तमाम सुनने और देखने वालों को नुमान कादिर का सलाम। आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल न्यूज़ गाइड। अगर आप चाहते हैं आपको मौजूदा हालात में अहम तरीन और सच्ची खबरें मिलें, वो खबर जो किसी के पास ना हो, तो अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वो खबर जो मेन स्ट्रीम मीडिया आपको ना दिखाएगा, हम बताएंगे आपको हकीकत पर मबनी तमाम खबरें। तो चलते हैं खबरों की तरफ। टेक्नोक्रेट्स हुकूमत पर इमरान खान का रद्द-ए-अमल सामने आ गया। इमरान खान का कहना है कि मेरा रास्ता रोकने के लिए मेरी नाअहली और इलेक्शन का इल्तवा मुल्क के साथ रजीम चेंज के बाद बड़ी साजिश होगी। पहले ही रजीम चेंज के तजर्बे से मुल्क माशी तबाही से दोचार हो गया है। इमरान खान का कहना है कि ये शोशा छोड़ा जा रहा है कि लंबे अरसे के लिए टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत कायम होने जा रही है। हमारे मेंबरान को गुमराह करने के लिए कि इमरान खान नाअहल हो जाएगा, अभी इलेक्शन का कोई चांस नहीं। ऐसा करके हमारी पार्टी को तोड़ने की और कमज़ोर करने की कोशिश की जा रही है। हुकूमत ऐसा किसी सूरत में करने की पोजीशन में नहीं, जब तक ताकतवर हलके ऐसा ना करें। माशी तौर पर मुल्क दिवालिया होने के करीब है। अगर फिर से सियासी अदम इस्तेहकाम की कोशिश की गई तो मुल्क के लिए नुकसानदेह होगा। इमरान खान ने कहा कि हमारा इस वक्त ताकतवर हलकों से कोई राब्ता नहीं। आइंदा इंतखाबात में सियासी जोड़ तोड़ की गई तो नताइज अच्छे ना होंगे। मशरकी पाकिस्तान में भी सबसे बड़ी पार्टी के मैंडेट को तस्लीम नहीं किया गया, जिसका नुकसान मुल्क के दो टुकड़ों की सूरत में कौम को उठाना पड़ा। इमरान खान ने इलेक्शन के बारे में कहा कि अभी इलेक्शन होने के कोई आसार नज़र नहीं आ रहे। मेरी आवाम में मकबूलियत को देखते हुए पीडीएम हर मुमकिन कोशिश करेगी कि इलेक्शन ना हो। जैसे इस्लामाबाद के बल्दियाती इलेक्शन से इम्पोर्टेड हुकूमत इलेक्शन कमीशन की मिली भगत से फ़रार हो गई है। इलेक्शन कमीशन नून लीग के लिए राब्ता कमेटी का किरदार अदा कर रहा है। तमाम फ़ैसले पीडीएम की ख्वाहिश के मुताबिक किए जा रहे हैं। पीडीएम सिर्फ ड्राइंग रूम की जमात बन के रह गई है। अवाम ने इनके असल चेहरे देख लिए हैं। अब कोई भी इन पे यकीन करने के लिए तैयार नहीं। जनरल बाजवा के बारे में इमरान खान ने कहा कि उन्होंने इस मुल्क के साथ बहुत जुल्म किया और अब हम दिवालिया होने के करीब हैं। जनरल बाजवा से हमारी हुकूमत कायम होने पर अच्छे ताल्लुकात थे, मगर करप्शन के मामले पर हमारा इनसे इख्तलाफ था। उनके नज़दीक करप्शन कोई इशू ना था। जनरल बाजवा ने पीडीएम टोले को NRO-2 देकर 12 अरब रुपए करप्शन के केस नैब कवानीन में तरमीम करवाकर ख़त्म करवा लिए। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के मफादात बैरून मुल्क हैं। उनकी जायदादें बाहर, उनका पैसा बाहर के मुल्कों में पड़ा है। ये मुल्क के लिए कैसे कुछ अच्छा सोच सकते हैं? मैं कैसे इन चोरों के साथ मिलकर मिसाके मैशत कर लूँ, ये जानते हुए कि मेरे मुल्क को लूटने वाले ये लोग हैं। हमारी हुकूमत में दिवालिया होने का ख़तरा 5% था, जो अब 90% हो गया है। मुल्क पर कब्ज़ा ग्रुप का राज है, जंगल का कानून है। कानून की हुक्मरानी कायम किए बगैर पाकिस्तान के मसाइल का हल मुमकिन नहीं। मुल्क में इस्तेहकाम का वाहिद हल शफाफ इलेक्शन है। हुसैन हक्कानी का जिक्र करते हुए इमरान खान ने कहा कि उनको पाकिस्तानी हुकूमत पैसे दे रही थी और वो उधर हमारी हुकूमत के ख़िलाफ़ जनरल बाजवा के हक़ में लॉबिंग कर रहे थे। अफ़गानिस्तान बॉर्डर की सूरत हाल पर इमरान खान ने कहा कि हमने अफ़गान तालिबान को एंगेज किया हुआ था, उनसे अच्छे दोस्ताना ताल्लुकात हुकूमती सतह पर कायम किए हुए थे। अमरीकी फ़ौज के इनखला के वक्त जब पूरी दुनिया ये सोच रही थी कि अब तालिबान हर तरफ ग्रुप्स की सूरत में फैल कर फिर से दहशतगर्दी करेंगे, मगर हमने अपनी बेहतरीन सफारतकारी से बॉर्डर्स पर अमन कायम किया। अब भी इस इम्पोर्टेड हुकूमत को चाहिए कि अफ़गानिस्तान के साथ ताल्लुकात को बेहतर करे, उनसे बातचीत करे, ताकि दहशतगर्दी की इस लहर को मुल्क के तूल अर्ज़ में फैलने से रोका जा सके। नेशनल सिक्योरिटी का इजलास तलब कर लिया गया। परसों होने वाली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस के बाद मुल्क की माशी हालत और बढ़ती हुई दहशतगर्दी की सूरत हाल पर नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का इजलास तलब कर लिया गया है, जिसकी सदारत शहबाज शरीफ करेंगे। इजलास में आर्मी चीफ और फ़ौज की तमाम क़यादत मौजूद होगी। ज़राए के मुताबिक इस इजलास में अहम फ़ैसले किए जाएंगे। वो फ़ैसले मेरिट पे होंगे या इम्पोर्टेड हुकूमत की ख्वाहिशात पर,
یہ تو کل پتہ چل جائے گا۔ اجلاس میں ملک کی معاشی صورتحال میں استحکام کے لیے ٹیکنوکریٹس کی حکومت کے قیام کا مشورہ کیا جائے گا۔ معاشی ایمرجنسی کا نفاذ، ملک میں دہشت گردی کی لہر کے پیش نظر حکومت کی کوشش ہوگی کہ حالات کا فائدہ اٹھا کر اپنی مرضی کے پوائنٹس پر بات ہو اور ان کو منظور کر لیا جائے۔ اجلاس میں اسحاق ڈار بھی معاشی طور پر ملک کے حالات پر ممبران کو بریفنگ دیں گے کہ ملک میں کتنی ملیں بند ہوئی، کتنے کارخانے بند ہوئے، کتنے لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، IMF سے معاملات طے نہ ہونے کی کیا وجہ ہے، LC نہ کھولنے سے جو بحران ہے وہ کیسے حل ہوگا، کون سی LC کھولنے کی اجازت دی جا سکتی ہے، قومی سلامتی کمیٹی کے منٹس شیئر ہوں گے تو سب حقیقت سامنے آ جائے گی، ادارے کی ترجیحات اور حکومت کی ترجیحات سب کھل کر سامنے آ جائے گا۔ جبکہ دوسری جانب تحریک انصاف کے وفد کی اسپیکر قومی اسمبلی سے ملاقات۔ پاکستان تحریک انصاف کے وفد کی سابق اسپیکر اسد کیسر کی سربراہی میں اسپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف سے ملاقات۔ اس ملاقات میں اجتماعی استعفوں پر بات ہوئی۔ اسد کیسر اور قاسم سوری کی جانب سے راجہ پرویز اشرف کو بتایا گیا کہ ہم نے اجتماعی استعفے ملک میں جنرل الیکشن کے انعقاد کے لیے دیے تھے، ہمارے دیے گئے اجتماعی استعفوں میں سے صرف 11 استعفے آپ نے قبول کیے۔ اب اجتماعی استعفوں کے لیے یہ کہنا کہ ہر ممبر انفرادی طور پر آئے اور آپ کو انٹرویو دے، اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا استعفیٰ لائے، جو 11 استعفے قبول کیے گئے وہ ہاتھ سے لکھے ہوئے نہ تھے، نہ ہی آپ نے ان کو بلا کر تصدیق کی، آپ نے اپنے طور پر ان استعفوں کو تصدیق کر کے منظور کر لیا۔ اسد کیسر کی جانب سے جاوید ہاشمی کیس کا حوالہ دیا گیا کہ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ واضح کہہ دیا گیا ہے کہ اگر ممبر اسمبلی فلور پر کھڑے ہو کر کہہ دے کہ اس نے استعفیٰ دے دیا ہے تو اس کا استعفیٰ قبول کر لیا جائے، اور تحریک انصاف نے شاہ محمود قریشی کے ساتھ اجلاس میں شرکت کر کے کھڑے ہو کر اجتماعی استعفے دیے۔ اگر آپ نے 11 استعفے قبول کر لیے تو باقی استعفوں پر بھی آپ کو کوئی اعتراض نہیں کرنا چاہیے، اور یہ بھی کہا گیا کہ قاسم سوری نے تمام استعفوں کو منظور کر لیا تھا، آپ کی جانب سے اس کا نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن کو نہیں بھیجا جا رہا، معاملے کو اپنے سیاسی مفاد کے لیے لٹکایا جا رہا ہے۔ مگر راجہ پرویز اشرف نے اجتماعی استعفوں کو قبول کرنے سے صاف انکار کر دیا، وہ اپنی تسلی کے بغیر کوئی استعفیٰ قبول کرنے کو تیار نہیں کہ کسی ممبر پر کوئی دباؤ تو نہیں، سب نے استعفے اپنے ہاتھ سے لکھے ہوں، استعفے پارٹی کی طرف سے مجبور ہو کر نہ دے رہے ہوں۔ راجہ پرویز اشرف نے کہا کہ وہ اپنی آئینی ذمہ داری پوری کر رہے ہیں، حکومت کی طرف سے تحریک انصاف کے استعفے کسی صورت قبول نہیں کیے جائیں گے۔ آج زمان پارک میں تحریک انصاف کی سینئر قیادت کا اجلاس بلا لیا گیا ہے، جس میں اسپیکر قومی اسمبلی کے ساتھ آج کی ملاقات میں ہونے والی پیش رفت پر اور اسمبلی میں استعفے منظور کروانے کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کی حکمت عملی بنائی جائے گی۔ اقتدار کو طول دینے کی PDM کی کوششیں کب تک کامیاب رہتی ہیں، آنے والے کچھ دن میں واضح ہو جائے گا۔ خدا ہمارے ملک کو تمام اندرونی اور بیرونی شرپسند عناصر سے محفوظ رکھے۔ اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔